तरीके से कश्मीर के अवाम की नुमाइंदगी की कि जब एक आमिर ने कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो को शहीद कर दिया था, तो कश्मीर के अवाम ने ना सिर्फ मुजफ्फराबाद में मगर श्रीनगर में भी एहतजाज किया था। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने जिस अंदाज से और जिस तरीके से आपकी आवाज बनकर दुनिया भर में इस तहरीक का, आपकी आजादी के तहरीक का नुमाइंदगी करती थी, आप सब गवाह हो। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने मुझे, आसफा को और बख्तावर को यह सिखाई कि जहां कश्मीरियों का पसीना गिरेगा वहां, और कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को ये मालूम है कि आपने पिछले जो गिलगित बल्तिस्तान और आजाद कश्मीर में हुए, कश्मीर के अवाम, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ने मुझे मैंडेट दिया था। मेरा मैंडेट को चोरी करके इमरान खान साहब के दौर में किसी और जमात को बताओ, ये एक नहीं, ये 2 दफा मेरे साथ हुआ। पहले खान साहब के दौर में, और दूसरी दफा मैं आपसे सच बोलना चाहता हूं। कभी कभार सियासत में फैसले लिए जाते हैं। जब PDM 1 के दौर में यह फैसला लिया जा रहा था कश्मीर, आजाद कश्मीर हुकूमत के बारे में, हमने कौमी मुफाद में यह फैसला माना, मगर दिल से नहीं माना था। इसलिए नहीं कि मेरा कोई जिद था, इसलिए कि यह आपका हक था, मगर कि मेरा कोई जिद था, इसलिए कि यह आपका हक था। मगर माजी में जो ये फैसले किए गए, इन फैसले की वजह से कश्मीर में एक सियासी क्या मुनाजिर देख रहे हैं। आज़ाद कश्मीर में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी खिताब कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि PTI के दौर में आज़ाद कश्मीर में हमारे मैंडेट को चोरी किया गया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ये मैंडेट चोरी किया गया, और मैं आपको बताऊं, ये एक नहीं, ये 2 दफा मेरे साथ हुआ। पहले खान साहब के दौर में, और दूसरी दफा जो PDM 1 है वो PDM 1 के दौर में। मैं आपसे सच बोलना चाहता हूं। कभी कभार सियासत में फैसले लिए जाते हैं। जब PDI, और मैं पाकिस्तान के बारे में आऊंगा, लेकिन इस वक्त मैं कश्मीर के बारे में बात करना चाहता हूं। फैसल राठौर साहब, PDI, और मैं पाकिस्तान के बारे में आऊंगा, लेकिन इस वक्त मैं कश्मीर के बारे में बात करना चाहता हूं। फैसल राठौर साहब पिछले अरेंजमेंट में जो आप जिम्मेदारी संभाल रहा था, मैं समझता हूं कि उसमें जो सबसे अहम जिम्मेदारी था वो ये कि ये आपका हक था। मगर माजी में जो ये फैसले किए गए, इन फैसले की वजह से कश्मीर पीपल्स पार्टी की सियासत, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरीकेकार को देखते हुए, आपको ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरीकेकार को देखते हुए
آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ جو بھی وعدے آپ نے کیے وہ میرا اور کشمیر کے عوام کے درمیان ایک امانت ہے، اور آپ کو اب کشمیر کے عوام کے جو مسائل ہیں، آپ کے پاس جتنا ٹائم آپ کو ملا ہے اس ٹائم میں آپ کا پورا کوشش ہوگا کہ کشمیر کے عوام کے جو مسائل ہے، کشمیر کے عوام کے جو مطالبات ہے، جو آپ کی بس کی بات ہے، آپ نے اس پہ من و من عمل درآمد کرنا ہے۔ جو پاکستان کے وفاقی ہمارا وزیر اعظم صاحب اور ان کے حکومت کے دائرے میں جو ایشوز ہیں، آپ نے کشمیر کے عوام کی آواز بن کر محبت کے ساتھ، اچھا انداز کے ساتھ وزیر اعظم صاحب سے ہم ریکویسٹ کی کریں کہ کشمیر کے عوام کے ساتھ کیے گئے وعدے پر عمل درآمد کرنا پڑے گا۔ اہم ذمہ داری تھا وہ یہ کہ آپ کشمیر کے عوام جو سراپا احتجاج، کشمیر کے عوام جو اپنے مسائل اٹھا رہے تھے، آپ ان ایشوز کو دیکھ بھی رہے تھے، تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو پاکستان پیپلز پارٹی کی سیاست، پاکستان پیپلز پارٹی کی طریقہ کار کو دیکھتے ہوئے آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ جو بھی وعدے آپ نے کیے وہ میرا اور کشمیر کے عوام کے درمیان ایک امانت ہے، اور آپ کو اب کشمیر کے عوام کے جو مسائل ہیں، آپ کے پاس جتنا ٹائم آپ کو ملا ہے اس ٹائم میں آپ کا پورا کوشش ہوگا کہ کشمیر کے عوام کے جو مسائل ہے، کشمیر کے عوام کے جو مطالبات ہے، جو آپ کی بس کی بات ہے، آپ نے اس پہ من و من عمل درآمد کرنا ہے۔ جو پاکستان کے وفاقی ہمارا وزیر اعظم صاحب اور ان کے حکومت کے دائرے میں جو ایشوز ہیں، آپ نے کشمیر کے عوام کی آواز بن کر محبت کے ساتھ، اچھا آپ پاکستان پیپلز پارٹی کے منشور کو جانتے ہو کہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے جو بنیادی منشور ہمیں دیا تھا کہ اسلام ہمارا مساوات، ہمارا معیشت ہے اور طاقت کا سرچشمہ عوام ہے۔ جس الیکشن کیمپین میں، کشمیر اور گلگت بلتستان کے الیکشن کیمپین میں جس منشور کو میں نے ہاتھ میں لے کے آپ کے پاس آیا، گلگت بلتستان کے عوام کے پاس آیا، آپ کو یاد ہے جس بورڈ پہ، جس منشور پہ آپ نے مجھے یہ مینڈیٹ دلوایا کہ میں نے آپ کو کہا عوام سے کیے گئے وعدوں